बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, आज हम आपको जंगे बदर का पूरा वाक़या बताने वाले हैं। उम्मीद करते हैं आपको जंगे बदर का ये वाक़या ज़रूर पसंद आएगा। हुजूर पुरनूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने 313 सहाबाए किराम रदियल्लाहु ताला अन्हों के साथ सन 2 हिजरी में मदीना शरीफ से बदर के मुकाम पर पहुँचे, जहाँ कुफ़ारे मक्का के साथ जंगे बदर का मशहूर वाक़या रूनुमा हुआ। जब आप लोग बदर के मुकाम पर पहुंचे तो रात हो चुकी थी। उस वक्त अरब के कायम करदा अकायद के तहत ये तय पाया गया कि सुबह जंग होगी, लिहाजा रात भर आराम किया जाए। फिर एक जानिब मुसलमानों के लश्कर ने पड़ाव डाला, जबकि दूसरी जानिब कुफ्फार अपने लश्कर के साथ ठहरे। हालांकि अगर ये मालूम हो जाए कि सुबह जंग होने वाली है तो मारे खौफ की नींद कहाँ आएगी। सहाबाए किराम तो शहादत पाने की खुशी में और जज्बाए हिमानी से सरसार वैसे भी ना सो सके। सुबह न जाने किसकी किस्मत में जामे शहादत नूज करना लिखा हो, मगर अल्लाह ताला ने सारी इस्लामी लश्कर को सुकून की नींद मुहैया की। इससे पहले सहाबाए किराम कभी ऐसी पुरसुकून नींद ना सोए थे। उधर अल्लाह ताला की कुदरत कामला से कुफार पर रात भर खौफ तारी रहा, जिससे उनको सारी रात नींद ना आई। फिर अल्लाह ताला ने मुसलमानों के दिलों में कुफ्फार के लश्कर को इंतहाई कम कर दिया, जबकि कुफ्फार के दिलों में ये खौफ डाल दिया जैसे वो 313 ना हो बल्कि 1000 हो। सुबह हुई। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इब्तिदा में सारे सहाबाए किराम रदियल्लाहु ताला अन्हु नमाज फज्र अदा करने के बाद नमाज अदा करते ही नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सबसे कहा, अगर ऐसा हो जाए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की जानिब से 1000 फरिश्ते तुम्हें जंग के साथ दे दे तो कैसा रहेगा। ये सुनकर सहाबाए किराम मारे खुशी के झूम उठे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फिर से फरमाया, अगर 3000 फरिश्ते आ जाए तो कैसा रहेगा। एक बार फिर सहाबा खुशी से झूम गए। फिर आखिर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर 5000 फरिश्ते आ जाए तो कैसा रहेगा। इतना सुनना था कि सहाबाए किराम बहुत खुश हुए और कहने लगे कि अगर ऐसा हो गया तो हम कुफ्फार पर बड़ी आसानी से गलबा पा जाएंगे। कुर्बान जाइए सरकारे दो आलम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर कि उस वक्त अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरिश्ते भेजने का इरादा नहीं फरमाया था, लेकिन जब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया तो अल्लाह ताला ने अपने हबीब के लिए फरिश्तों की फौज भेज दी। प्यारे दोस्तों, फरिश्तों की तादाद को लेकर अलग अलग फतवा भी जारी किए गए हैं और कई अलग तादाद का जिक्र भी किया जाता रहा। ऐसे में हमें जितना मालूम था हमने आपको बता दिया। अगर आपको इनमें से कोई गलती नजर आती है तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के बताएं। दोस्तों, इधर जब जंग शुरू हुई तो अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि जाओ और सहाबाए बद्र के साथ जंग में कुफ्फार से लड़ो और ऐसे जाना कि तुम्हारे हाथों में तीर और तलवार हो, जंगी लिबास में जाना। अल्लाह ताला का हुक्म पाते ही सरदार मलाइका हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की क़ियादत में असहाबे बद्र के साथ कुफ्फार से जंग करने के लिए आ गए और ये जंग मुसलमानों ने फरिश्तों की गैबी मदद से आसानी से जीत ली। इस जंग में कुफ्फार के कई सरदार मारे गए, जिससे उनके लश्कर की कमर टूट गई और बहुत से कुफ्फार को कैदी बना लिया गया। फिर जब कैदियों को सामने लाया गया तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सहाबाए किराम से पूछा कि इनके साथ क्या किया जाए। सब लोगों ने अपनी अपनी राय दी। कुछ लोगों ने कहा कि इनको कत्ल कर दिया जाए, जबकि कुछ सहाबा ने कहा कि इनको गुलाम बना लिया जाए। मगर कुर्बान जाओ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने यह फैसला सुनाया कि उन कैदियों से फायदा हासिल करके उन्हें आज़ाद कर दिया जाए। सुभान अल्लाह,
کیا بات فرمائی ہے۔ آپ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے لوگ ان کو مارنے کی غرض سے آتے تھے، لیکن آپ اپنی رحمت با کرم کے صدقے انہیں چھوڑ دیتے تھے۔ جنگ ختم ہونے کے بعد سارے فرشتے واپس چلے گئے اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی۔ جب آپ نماز سے فارغ ہوئے تو ایک صحابی نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آپ نماز کے دوران مسکرا کیوں رہے تھے؟ تو سرکار دو عالم حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مسکرا کر جواب دیا، جب جنگ کے بعد جبریل امین علیہ السلام تمام فرشتوں کو لے کر چلے گئے تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے آسمان پر فرشتوں نے انہیں اندر آنے سے روک دیا اور فرمایا کہ تم جس مقصد کے لیے گئے تھے ان کے بنا واپس کیسے آ گئے؟ یہ سن کر جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، ہم تو جنگ میں صحابہ کی مدد کرنے کے لیے گئے تھے۔ پھر ان فرشتوں نے جواب دیا کہ نہیں، تم کو محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خاطر بھیجا گیا تھا، لہٰذا جاؤ اور جب تک ان سے اجازت نہ لے لو تب تک واپس نہ آنا۔ اسی وجہ سے جبرائیل علیہ السلام میرے پاس آئے تھے اور اس وقت ہم نماز ادا کر رہے تھے۔ میں نماز میں بول نہیں سکتا تھا، اس لیے مسکرا کر میں نے انہیں اجازت دی کہ ہاں اب تم سبھی جا سکتے ہو۔ سبحان اللہ۔ دوستو، ہم نے آپ کو جنگ بدر کا واقعہ آسان طریقے سے بتا دیا، لیکن جنگ بدر کا واقعہ صرف سننے یا خوش ہونے کے لیے نہیں ہے، بلکہ ہمیں اس سے سیکھنا چاہیے۔ آئیے ایک نظر جنگ بدر پر ڈالتے ہیں۔ جنگ بدر میں مسلمانوں کے پاس کیا کیا سامان تھا؟ صرف 313 لوگ تھے، 70 اونٹ تھے، 3 گھوڑے تھے، 8 تلوار اور 6 جرح تھی۔ لشکر کفار کے پاس کیا کیا سامان تھا؟ آئیے اب دیکھتے ہیں۔ 1000 افراد تھے، 700 اونٹ تھے، 100 گھوڑے تھے، 950 تلوار اور 950 جرح تھی۔ کفار کے لشکر میں کھانے پینے کا سامان بڑی کثرت سے تھا، روزانہ 11 اونٹ ذبح کر کے کھاتے تھے۔ کفار کے لشکر میں ایس و عسرت کا سامان بھی کافی تعداد میں تھا۔ جب وہ کسی پانی کے کنارے پڑاؤ کرتے تو خیمے لگاتے تھے، ان کے ساتھ گانے والی طوائفیں بھی تھی۔ اسلامی لشکر کے پاس کھانے پینے کا سامان نہیں تھا، کسی کے پاس 7 تو کسی کے پاس 2 کھجوریں تھی۔ مسلمانوں کے پاس ایک بھی خیمہ نہیں تھا۔ صحابہ کرام نے کھجور کے پتوں کو اور ٹہنیوں سے ایک جھوپڑی تیار کر کے حضور اقدس نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اس میں ٹھہرایا تھا۔ آج اس جگہ پر مسجد بنی ہوئی ہے۔ کفار کے لشکر سے 70 آدمی قید کیے گئے اور 70 آدمی قتل ہوئے، جس میں ابو جہل بھی شامل تھا۔ اسلامی لشکر میں 14 صحابہ شہید ہوئے اور مسلمانوں کو فتح ملی۔ دوستو، اب غور کیجئے، آج ہمارے پاس سب کچھ ہے، اللہ کے فضل سے کسی چیز کی کمی نہیں ہے، پھر بھی مسلمانوں کو ہر جگہ ستایا جا رہا ہے، مسلمانوں کے گھروں کو جلایا جا رہا ہے۔ دوستو، کیا آپ نے سوچا ہے آخر ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ آج کا مسلمان اپنے دین سے بھٹک رہا ہے۔ آج لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی احادیث مبارک اور قرآن پر عمل کرنا چھوڑ دیا ہے۔ ایک وہ لوگ تھے جو جان دے کر بھی ایمان بکنے نہیں دیتے تھے، اور ایک ہم لوگ ہیں جو 2 روپیے میں ایمان اپنا بیچ دیتے ہیں۔ اور میرے عزیز دوستوں، ہمیں چاہیے کہ ہم لوگ 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں، کیونکہ نماز ایک ایسی چیز ہے جو آدھے سے زیادہ گناہوں سے روک دیتی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہم اپنے گھروں میں اسلامی تہذیب اور شریعت کو لاگو کریں، گھروں میں ٹی وی سیریل یا فلم دیکھ کر برکت ختم نہ کریں، ایک دوسرے کے ساتھ محبت سے پیش آئیں، اپنے آل اولاد کو موبائل فون جیسی چیزوں سے دور رکھیں اور انہیں اچھی تعلیم دیں۔ ابھی حالات ایسے ہیں کہ ہمارے ہندوستان میں ایک خاص مذہب کے لوگ مسلمانوں کو کمزور کرنے کے لیے ہماری بیٹیوں، ہماری بہنوں کو سوشل میڈیا کے ذریعے پھنسانا چاہتے ہیں، تاکہ وہ مسلمانوں کو مجبور کر سکیں اور ان کے گھروں میں نفرت پھیلا سکے۔ اس لیے اس پر بھی احتیاط ضرور رکھنا چاہیے۔ تو دوستو، ہم
उम्मीद करते हैं आपको आज का हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो हर बार की तरह आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों अहबाबों में शेयर करें। हम मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना और अपनों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।